वेलकम जी, सियासत और पीके से मैं हूं कार बगार। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है मुमताज तजियाकार साबिर शाकिर साहब। इट्स प्लेजर टू होस्ट यू अगेन। थैंक यू वेरी मच। सर, ईरान और इसराइल और अमेरिका की जंग है, बरतानिया भी उसमें शामिल है। अब तक खासा नुकसान हो चुका है। तेहरान के जो हमने विजुअल्स देखे वो बड़े खौफनाक विजुअल्स थे, जबकि ईरानी जो लोग हैं और इवन के वहां के जो साफी हैं वो कह रहे हैं कि ईरान भी आगे से अच्छा खासा मुकाबला कर रहा है और बड़ी शदीद तरीके से वो जो है वो स्ट्राइक्स कर रहा है। इस सारे सिनेरियो के ऊपर क्या एनालिसिस बिल्ड हुआ सर आपका? देखिए, ये पहली बात तो ये है कि ईरान में जो बुनियादी मकसद था वो ये था कि रजीम चेंज ऑपरेशन करना था, रजीम चेंज करना थी वहाँ की, और इसी के लिए ये सारा खेल खेला गया। और ये एक साल के अंदर अंदर कोई तीसरी अटेम्प्ट है ईरान में अमेरिका की तरफ से और इसराइल की तरफ से कि किसी भी तरीके से वहाँ पे रजीम चेंज कर दी जाए और अपनी पसंद की गवर्नमेंट, और वो हैं रज़ा पहलवी साबिक शहंशाह ईरान के बेटे, उनको बाकायदा तौर पे प्रमोट भी किया जा रहा है, उनको काफ़ी उनको पुश किया जा रहा है। और वो ख़ास तौर पे जो यूरोपियन और मगरबी मुल्कों में जो हैं तारकीन ईरान जो हैं वो उनको मोबिलाइज़ किया जा रहा है। वो बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हैं और वो मुसलसल ये पैगाम दे रहे हैं। तो बुनियादी मकसद तो ये था। तो क्या अब तक वो मकसद हासिल हो गया है? तो जवाब है नफ़ी में, कि अभी तक रजीम चेंज ऑपरेशन नहीं हो सका। फिर दूसरी बात ये है कि सदर ट्रंप बज़ाते खुद और रज़ा पहलवी जो हैं, जो इस वक्त शेरवानी पहनकर तैयार बैठे हैं, वो भी बार बार एक बात कह रहे हैं ईरान की फौज को और ईरान की फोर्सेस को कि वो हथियार फेंक दें और वो इस मौजूदा हुकूमत के खिलाफ बगावत करें। दूसरा वो ये कह रहे हैं कि वो ईरान के अवाम को कह रहे हैं कि आप भी उठ खड़े हों। तो दोनों मकसद अभी तक हासिल नहीं हो सके। वहाँ की फोर्सेस जो हैं वो ईरान के अंदर जो ईरान की हुकूमत है इस वक्त मौजूदा, उसको वो ओबे कर रहे हैं और एक बेहतरीन उनका चेन ऑफ कमांड है, कमांड एंड कंट्रोल है, उसके अकॉर्डिंगली वो ये सारे काम कर रहे हैं। फिर जिसको बहुत बड़ी अचीवमेंट समझ रहा था अमेरिका और इसराइल कि हम आयतुल्लाह खामनाई को जब शहीद कर देंगे तो उसके बाद वहाँ पे एक इनकलाब बर्पा हो जाएगा। तो वो जो उनकी सबसे बड़ी कामयाबी थी वो सबसे बड़ी उनकी नाकामी साबित हुई, क्योंकि उसके बाद न सिर्फ ईरान के अंदर बल्कि ईरान के बाहर पूरी दुनिया में जो है वो अहले तशी वो मुत्तहिद हो गए और उनमें यूनिटी आ गई। और ईरान के अंदर जो है इस वक्त सूरत हाल यह है कि ईरान के अंदर अवाम जो हैं वो आयतुल्लाह खामनाई के साथ और गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं और वहाँ पे अमेरिका के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं, और अमेरिका के अंदर जो हैं वो सदर ट्रंप के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं और वहाँ पे मुजाहरे हो रहे हैं। तो ये सारी बातें जो हैं, ये अगर आप देखें तो अगर हम नेट शेल निकालें तो एक तो ये है अवामी सतह पे भी उनको अभी तक नाकामी का सामना है और रजीम चेंज ऑपरेशन नहीं हो सका। फिर आ गए सदर ट्रंप जो कुछ अर्सा पहले तक धमकियां दे रहे थे मगरबी मुल्कों को, ग्रीनलैंड पे कब्जा कर लेंगे, फलां पे कब्जा कर लेंगे, और एक उन्होंने वेनेजुएला के सदर को भी उठाकर ले गए। तो अब वही सदर ट्रंप जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं। बरतानिया ने इस जंग का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, स्पेन ने हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, फ्रांस ने इनकार कर दिया, बड़े बड़े यूरोपियन कंट्रीज, नेटो ममालिक जो हैं वो इनकार कर रहे हैं, यूरोप और मगरब उनका साथ नहीं दे रहे। तो ये उनको एक और सेटबैक है और बिल्कुल वो सुनने के लिए तैयार नहीं, कनाडा उनके लिए तैयार नहीं। फिर जो कल ब्रीफिंग दी गई वो ब्रीफिंग भी जो अमेरिका में दी गई, उस ब्रीफिंग के बाद भी जितने भी हमें हमें सुनने को मौका मिला उसमें तमाम के तमाम ये कह रहे हैं, अभी मैं कुछ देर पहले प्रोग्राम भी किया अपना, वो सारे शॉर्ट्स में सुनने, वो ये कह रहे हैं कि बिल्कुल कोई एक रीजन भी हमें नहीं दी जा सकी जिसके बाद ये कहा जा सके कि ईरान के खिलाफ जो इसराइल और अमेरिका ने हमला किया है उसकी कोई एक भी कानूनी अखलाकी वजह जो है हमें दी जा सके, वो भी नहीं दी जा सकी। फिर ये कहा जा रहा था कि ईरान जौहरी हथियार बना रहा है, तो उसमें कनाडा, फ्रांस, बरतानिया, IAEA वो सब के सब ये कह रहे हैं कि ऐसा कोई सबूत नहीं मिला। रूस इनकारी है, चाइना इनकारी है। फिर उसके बाद अमेरिका को एक और नुकसान हुआ है, क्योंकि ईरान का तो जो नुकसान है वो तो आपको मालूम है कि वो तो एक छोटा मुल्क है, लेकिन असल है कि अमेरिका को
कितना बड़ा नुकसान, अमेरिका को ये नुकसान हुआ कि उसके बिल्कुल खिलाफ तवक्को जहाँ जहाँ उसके फौजी अड्डे थे और जो मुस्लिम ममालिक, खासतौर पे हमारे मिडल ईस्ट के ममालिक जो हैं, उसमें यूएई है, उसमें कतर है, उसमें आपका आ जाता है कुवैत है और सऊदी अरब है, बहरीन है, ये सब के सब, उर्दन है, ये सब के सब ये समझ रहे थे कि हम महफूज हैं, हमारी सिक्योरिटी मुकम्मल तौर पर महफूज है क्योंकि अमेरिका ने उसकी गारंटी दी हुई है। लेकिन पता ये चला कि वो तमाम के तमाम जो मिडल ईस्ट है, वो सारी की सारी भी सूरत हाल खराब हो गई और मिडल ईस्ट में जितने भी फौजी तनसीबात थीं वो भी मुतासर हुई और वहां से अमेरिका को अब अपने फौजी अड्डे वहां से खाली करने पड़े, अपने तैयारे वहां से ले जाना पड़े, अपनी फोर्सेस को वहां से निकालना पड़ा और न सिर्फ फोर्सेस को बल्कि तमाम अमेरिकियों को लिए कह दिया गया कि वो मिडल ईस्ट छोड़ दें। 12 ममालिक 15 ममालिक हैं कि उन 15 ममालिक से वो निकल जाएं। फिर दुनिया भर में जो अमेरिकी सफारत खाने हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है और ख़ास तौर पे अब तक कोई मेरा ख्याल है 8-10 से ज़्यादा सफारत खानों को या तो ईरान ने निशाना बनाया है या अवाम ने निशाना बनाया है। ये वो असल प्रॉब्लम्स हैं, असल मसाइल हैं जिसकी वजह से सदर ट्रंप जो है वो अंडर प्रेशर हैं। और ईरान को क्या मिला? ईरान अभी तक मौजूद है, तेहरान में उनकी हुकूमत मौजूद है और उनके साथ उनके अवाम भी जुड़ गए हैं। चाइना है, रशिया है, वो सारे के सारे ममालिक उनके साथ हैं और फिर अभी तक अगर आप समझें कि ईरान का क्या है, यानी कि वही बात है ना कि अफगानिस्तान पे हमला किया तमाम फोर्सेस ने मिलकर, अफगानिस्तान का क्या नुकसान हुआ? बम गिरे, बिल्डिंग्स तबाह हो गई, उनके पास क्या था? और अल्टीमेटली वहां से फोर्सेस को निकलना पड़ा। तो यही कुछ ईरान में हो रहा है और ईरान उल्टा नुकसान कर रहा है और इसराइल के अंदर उसने तेल अवीव को, यरूशलेम को और मुख्तलिफ जो उनके इलाके हैं उनको निशाना बनाया है। अब तक अमेरिका के तैयारे 4 गिर चुके हैं, जिसको वो कहते हैं कि 3 के बारे में कि उनकी अपनी गलती की वजह से है। तो ये पॉसिबल नहीं है कि 3 तैयारे फ्रेंडली फायर में गिर जाएं। ठीक है। और सर ये जंग कितनी लंबी चलेगी और अमेरिका इसको कितना लंबा अफोर्ड कर सकता है? क्या ईरान में इतनी सकत है कि वो, क्योंकि अब तो उनके जब सुप्रीम लीडर को खत्म कर दिया गया है, उनके पास तो कश्तियां जलाने वाली सूरत हाल है, तो ईरान इस जंग को कितना लंबा लेकर चलेगा और इसका कंक्लूजन क्या निकलेगा? जिस तरह आपने पहले भी बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि इसका जो मकसद था वो अचीव होता हुआ नजर नहीं आ रहा, तो फिर कहाँ ये कंक्लूड होगी जाकर? देखिए एक और बात बताऊं कि ये कंक्लूड कहाँ होनी है। ईरान के पास, ईरान को आप अफगानिस्तान समझें और ईरान के पास लड़ाई लड़ने के लिए उनका तजर्बा बहुत है। ईरान इराक वार मेरे ख्याल 8-10 साल जारी रही थी, ठीक है। तो वो 8-10 साल उनकी लड़ाई जारी रही और अल्टीमेटली उसके नतीजे में ईरान तो मौजूद है, इराक का जवाबन कितना नुकसान हुआ है वहां पे वो बिल्कुल उसके हिस्से बखरे हो गए हैं और वो एक फौजी ताकत थी, बहुत बड़ी फौजी ताकत, वो भी खत्म होगी। तो इसलिए ईरान के पास तो यही है, यानी कि रवायती जंग उन्होंने लड़नी है। और उसके बाद असल प्रॉब्लम ये है, ईरान एक शिया स्टेट है और दुनिया भर में जितने भी अहले तशी हैं वो अपना जो सियासी और रूहानी क़िबला है वो तेहरान को समझते हैं और इसीलिए जो पूरी दुनिया में रद्द-ए-अमल आता है वो इसी वजह से आता है। और पूरी दुनिया में और अहले तशी जो हैं, एक और बात बता दूं कि अहले तशी वो सिर्फ आम आदमी नहीं है बल्कि वो हर मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट और हर मुल्क की हुकूमत का हिस्सा भी हैं और वहाँ पे असर भी रखते हैं। और यही चीज़ जो है हम पाकिस्तान पे भी अप्लाई करते हैं। पाकिस्तान पे भी इस वक्त अहले तशी जो हैं वो आपको गवर्नमेंट में नजर आएंगे, सियासी हुकूमत, सियासी लीडरशिप में नजर आएंगे, आपको पुलिस में नजर आएंगे, आपको फोर्सेस में नजर आएंगे, आपको मीडिया में नजर आएंगे और हर सतह पे नजर आएंगे। और दूसरा इसी तरीके से आप चले जाएं मुस्लिम कंट्रीज में, मिडल ईस्ट में चले जाएं, सऊदी अरब में, बहरीन में, यूएई में, कतर में, हर जगह, ओमान में, हर जगह आपको अहले तशी नजर आएंगे। फिर उसके बाद आप शाम में चले जाएं, लबनान में चले जाएं, बैरूत में चले जाएं, तो वो एक यूनिटी है। और अगर आप तेहरान को छेड़ते हैं तो इसका मतलब है आप दुनिया भर में बसने वाले अहले तशी की जो सियासी और रूहानी कुव्वत है
اس کو آپ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور کیونکہ یہ ایک چیز کرنے کی کوشش کی گئی اور اہل تشیع یہ سمجھتے ہیں کہ اگر تہران میں مضبوط حکومت ہوگی اور خاص طور پہ آیت اللہ خامنائی اور اس میں جو ہے مذہبی عنصر شامل ہوگا تو ان کی زیادہ یونٹی ہے. اور پھر یہ کہ اگر آپ دیکھیں کہ فلسطین میں بھی فلسطینیوں کو اس وقت جو سب سے بڑی سپورٹ ہے اسرائیل کے مقابلے میں، اور وہ ہے جو عسکریت گروپس ہیں، وہ ملیٹنٹس ہیں. ایران ان کو اون کرتا ہے. ایران کسی بھی اپنی پروکسی کو ڈس اون نہیں کرتا، وہ خواہ عراق میں ہے، خواہ وہ شام میں ہے، خواہ وہ فلسطین میں ہے، حزب اللہ ہے، لبنان میں ہے، ہر اپنی کمیونٹی کو وہ اون کرتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو اہل تشیع کو تو تہران سے آواز اٹھتی ہے. اور پاکستان میں آپ یہ دیکھیے گا کہ پاکستان میں ایک امریکی سفارت خانے کو اور 4 قونصلٹ خانے میں جو احتجاج ہوا اس میں 36 جو ہے اہل تشیع جو ہیں وہ شہید کر دیے گئے. تو اس کا رد عمل جو ہے وہ تہران سے آیا ان حالات میں بھی کہ آپ نے یہ حرکت صحیح نہیں کی. تو یہ ایک بہت ہی ٹچی مسئلہ ہے اور امریکہ اور اسرائیل جو ہیں ان کو بھی، خاص طور پہ میں نیتن یاہو کو کہوں گا کہ وہ ان کے ذہن میں بھی یہ چیز ہے کہ کسی طریقے سے اس سے بھی فائدہ اٹھایا جائے. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا آسان سمجھا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اور سر سعودی عرب میں جو میزائل داغے گئے ہیں ایران کی طرف سے، پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ ہے، وہ جو پیکٹ سائن ہے، اگر سعودی عرب جواب دیتا ہے تو پاکستان کی پوزیشن کیا ہوگی، اور اوورآل پاکستان کی اس جنگ میں کیا پوزیشن ہے؟ پاکستان کی اوورآل تو اس جنگ میں کوئی پوزیشن ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ تو آپ دیکھ لیں کہ ہمیں ابھی تک ہمارے احمد شریف چودھری صاحب کی کوئی پریس کانفرنس نظر نہیں آئی، کوئی پریس بریفنگ نظر نہیں آئی، اور ان کی طرف سے کوئی بیانیہ نظر نہیں آیا، بلکہ انہوں نے ایک ملاقات کی. میں سر فوج کو چھوڑ کے حکومتی لیول پہ بات کرنا چاہوں گا کہ چلے فوج تو وہ ہے نا جو لڑے گی، حکومت کا ایک سٹانس کیا ہے؟ حکومت کا اس کے خلاف ہے، وہ امریکہ کے ساتھ ہے، وہ اسرائیل کے خلاف ہے. وہ حکومت کا سٹانس تو آپ شہباز شریف صاحب کے آپ سن لینا کہ حکومت کا سٹانس تو وہ ہے، شہباز شریف صاحب کو آپ دیکھ لیں کہ ان کی تو ٹوٹل خوشنودی تھی بورڈ آف پیس اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی خوش آمد. وہ انہوں نے جتنی کرنی تھی کر لی. ان کو نوبل پیس کے لیے، نوبل امن انعام کے لیے بھی انہوں نے نامینیٹ کر دیا. تو شہباز حکومت اس وقت ہے نہیں اور کہیں بھی نظر نہیں آ رہی، اور ان کے پلے بھی ویسے کچھ نہیں ہے، ان کو کیا کوسنا. اس لیے شہباز شریف جو ہیں ان کو آپ نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے. جہاں تک ہے نا شہباز شریف صاحب کا معاملہ، تو شہباز حکومت کہیں بھی نہیں ہے. آج آپ نے دیکھا کہ وہ ان کے پاس کسی قسم کا بیانیہ نہیں ہے، اور ان کا بیانیہ ٹوٹل ایک ہی تھا کہ کسی بھی طریقے سے صدر ٹرمپ کی خوشنودی حاصل کرنا، اور انہی کی بنیاد پہ، اور اینٹی عمران پالیسی تھی ان کی کہ عمران خان سے بس ان کو جان چھڑوا دی جائے. لیکن آج جو اے پی سی ہوئی، جو بلانے کی کوشش کی گئی، تو وہ مکمل طور پر ناکام ہو گئی. اس میں حکومت نے صرف حکومت کو بریفنگ دی ہے، اور اس میں اپوزیشن نام کی کوئی چیز نہیں تھی کسی بھی قسم کی. تو یہ ہے معاملہ شہباز حکومت کا. تو اگر سعودی عرب جواب دیتا ہے تو پاکستان کی کیا سر پھر پالیسی ہوگی اس کے معاملے میں؟ وہ دفاعی پیکٹ کہاں ہوگا پھر؟ ابھی تک تو جواب دے دینا چاہیے تھا ویسے، کیونکہ سعودی عرب نے پھر اس کا یہی حل نکالا کہ میرا خیال ہے بیک ڈور چینل پہ کہا گیا، ایران کو اس بات کی یقین دہانی کروائی گئی ہے سعودی عرب کی طرف سے کہ سعودی عرب میں کسی قسم کا کوئی امریکہ کا فوجی اڈا نہیں ہے، اور ہماری فضائی حدود یا ہماری زمین جو ہے وہ ایران کے خلاف استعمال نہیں ہو رہی. اس لیے اس یقین دہانی کے بعد جو ہے وہ سعودی عرب پہ اب آئی تھنک پچھلے 24 گھنٹوں میں کوئی حملہ نہیں کیا گیا، اور یہ بیک ڈور چینل جو ہے وہ کام کر رہا ہے. دوسرا، آپ نے دیکھا کہ یو اے میں سب سے زیادہ 1000 ڈرون یا میزائل داغے گئے ہیں ایران کی طرف سے، اور اس میں بھی اب یو اے نے بھی اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ ہماری فضائی حدود
ایران کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ تو معاملہ سمپل یہ ہے کہ ایران یہ لڑائی جو شروع کی گئی تھی اس میں ان کا خیال تھا کہ یہ لڑائی محدود رہے گی ایران، اسرائیل اور امریکہ تک، بلکہ اسرائیل اور ایران تک محدود رہے گی۔ تو ایران نے بیک وقت بے شمار محاذ کھول دیے اور انہوں نے اسرائیل کو کم نقصان پہنچایا، اور انہوں نے اسرائیل کے پیچھے جو ٹرمپ تھے اور امریکی مفادات کو انہوں نے زیادہ نقصان پہنچایا، اور انہوں نے زیادہ اہداف جو ہیں وہ امریکی بنائے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ امریکی اہداف جو ہیں وہ پورے مڈل ایسٹ میں موجود ہیں، اور اسی لیے پھر وہاں سے اپنے جو ہے وہ فوجی اڈے بھی خالی کرنا پڑے ان کو، اپنے طیارے، اپنی تنصیبات، اپنے سول امریکنز کو بھی وہاں سے نکالنا پڑا۔ تو میرا خیال ہے کہ ابھی تک اگر ہم دیکھیں کہ ظاہر ہے یہ لڑائی ایک ہے دنیا کی واحد سپر پاور، اور دوسری جانب ہے ایک چھوٹا سا ایران جس کے پاس اپنی کوئی فضائیہ بھی نہیں ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، تو صرف میزائل ٹیکنالوجی ہے۔ تو مقابلہ آپس میں کمپیریزن کوئی نہیں ہے، لیکن چونکہ ایران کے گرد و پیش میں ایسی کوئی اس کے پڑوس سے حملہ نہیں ہوا اور کوئی زمینی حملہ نہیں ہو رہا، اور پھر یہ کہ ایران کے امریکہ کے اندر بھی جو اس وقت ڈیبیٹ چل رہی ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے ہم ٹروپس اتاریں، تو اس کی بھی شدید ترین مخالفت ہو گئی ہے کہ وہاں پہ ایران میں آپ فوجی ٹروپس بھی نہیں اتار سکتے، اور اگر یہ کیا گیا تو یہ اس سے بھی بھیانک ہوگا۔ تو سمپل ابھی تک کا جو نٹ شل ہے وہ یہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ گلاس توڑا 12 نے، اور اس میں کچھ بھی ان کو ابھی تک حاصل نہیں ہوا سوائے اس کے وہ جو افغانستان میں کرتے رہے 8-10 سال، وہی نتیجہ جو ہے مجھے لگتا ہے ایران میں نکلے گا، کیونکہ چائنا، یہ بات ذہن میں رکھے گا کہ بنیادی مقصد رجیم چینج آپریشن کر کے یہاں پہ امریکی حکومت کا قیام تھا، اور ایران کے اندر امریکی مفادات کا تحفظ کرنا تھا، اور اس علاقے میں اس علاقے کو کنٹرول کرنا تھا، چائنا کو، رشیا کو، پاکستان کو اور افغانستان کو۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے جس پہ پھر آپ کو معلوم ہے کہ چائنا پیچھے نہیں رہے گا، رشیا پیچھے نہیں رہے گا، اور کل چائنا اور رشین وزراء خارجہ کے درمیان بھی رابطہ ہوا ہے، پھر روس اور چائنا اس معاملے میں بہت زیادہ رابطے میں ہیں، روس کے صدر کے ساتھ محمد بن سلمان نے رابطہ کیا ہے۔ تو یہ معاملہ اتنا آسان نہیں، یہ پھیلے گا، اور پھر چائنا اور رشیا کو آنا پڑے گا۔ پھر اس کو آپ بڑے پس منظر میں دیکھیں تو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، کیونکہ ایران کے ساتھ چائنا کے تقریباً اگلا کوئی 50 سال کا ایگریمنٹ ہے، اور چابہار بندرگاہ ہو یا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہو یا سی پیک میں شمولیت ہو، تو یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں یہ مالی بھی ہیں، تجارتی بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں، اور بنیادی طور پر ایران پہ قبضہ کرنے کا مطلب ہے کہ آپ نے چائنا کا راستہ روکنا ہے، اور اس ریجن میں امریکہ نے اپنی حکومت قائم کرنی ہے، اور رضا پہلوی جو ہیں ظاہر ہے ان کو لے کے آنا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ امریکہ آ گیا، اسرائیل آ گیا، تہران میں اسرائیل کا سفارت خانہ ہونا چاہیے، اور پاکستان جو ہے وہ افغانستان میں رجیم چینج کرنا چاہتا ہے، اور امریکہ اور اسرائیل تہران میں رجیم چینج کرنا چاہتا ہے۔ افغانستان میں کابل میں بھی اسرائیل کا سفارت خانہ ہوگا، تہران میں بھی اسرائیل کا سفارت خانہ ہو، اسلام آباد میں بھی اسرائیل کا سفارت خانہ ہو، تو یہ ایک بڑا ایجنڈا ہے۔ صاحب، سر آپ کے رائے کا، آپ کے وقت کا اور آپ کے ایک تجزیے کا بہت شکریہ صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ بہت شکریہ۔